बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? ठीक है, उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, मैं हूँ अब्दुल वहीद हंजरा देसी फूड से। तो आज जो हमारी वीडियो का अनवान है, उसका अनवान ये है कि मक्खन से देसी घी किस तरह तैयार करते हैं। हमें बहुत ज़्यादा कॉल्स मौसूल हुई पूरे पाकिस्तान से, बल्कि दूसरे कंट्री से भी। तो उन्होंने रिक्वेस्ट की थी, हमें कहा कि आप जो है वो हमें दिखाएं कि आप किस तरह मक्खन से जो है वो देसी घी तैयार करते हैं और सारा प्रोसीजर हमें दिखाएं। तो आज इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको दिखाएं कि किस तरह से हम जो है वो मक्खन से देसी घी तैयार करते हैं। तो जी ये आपके सामने जो है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये जी आपके सामने देख लें, ये मक्खन है, बिल्कुल प्योर जो है मक्खन है, भैंस के देसी घी से तैयार करता बिल्कुल प्योर मक्खन है। इसको आज जो है वो हम है इसका जो है देसी घी तैयार करेंगे। तो आपके सामने जो है इसको हम तैयार करेंगे। तो दिखाएं जी बाकी सारा। इसको हम अब चूल्हा जलाते हैं। ये जी ये चूल्हा जल चुका है और जो है वो अब इसके साथ साथ जो है वो हल्का हल्का ये गर्म होता जाएगा और मेल्ट होता जाएगा और इसका जो है वो देसी घी तैयार होता जाएगा। तो जी आप भी पूरे पाकिस्तान से घर बैठे देसी घी, मक्खन, गुड़, शक्कर, शहद जो है वो मंगवा सकते हैं। और आप घर बैठे हमसे गांव से रिलेटेड कोई भी जो है वो चीज़ हमसे मंगवा सकते हैं। और साथ में जो है वो हम आपको सारा इसका रिव्यू दिखाते जाएंगे। ये जी हमने नीचे आग जो है वो जला दी है और जो है वो इस वक्त जो है ये हमारा चूल्हा जिस पे हम देसी घी गरम करके जो है वो आपको जो है वो जो है पूरे पाकिस्तान से भेजते हैं। तो आप भी जो है वो पूरे पाकिस्तान से देसी घी, मक्खन, गुड़, शक्कर, शहद जो है वो मंगवा सकते हैं। और किसी भी किस्म की कोई मालूमात लेनी जाए तो आप जो है वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। नीचे जो है वो हमने आपको नंबर दिया हुआ है। तो आए जी ये मेल्ट होना शुरू हो गया है। तो ये हम आज जो है आपको पूरी इसकी वीडियो दिखाएंगे कि किस तरह से जो है ये मेल्ट होता है और हम किस तरह से इसको तैयार करते हैं। हम इसमें किसी भी किस्म की कोई मिलावट नहीं करते, कोई और चीज़ इसमें नहीं डालते। हम जो है वो क्या करते हैं, इसको इसी तरह से ही गर्म करते हैं। तो आपके सामने ये गर्म हो रहा है। तो आहिस्ता आहिस्ता ये गर्म होगा, तकरीबन 1-2 घंटा लग जाएगा इसको। तो मेरी आज पूरी कोशिश है कि आपको जो है वो साथ साथ सारा इसका रिव्यू जो है वो दे दूं कि किस तरह से हम जो है वो मक्खन को गर्म करते हैं। तो ये आग थोड़ी सी इसकी तेज़ कर देते हैं। इसकी जो आँच है थोड़ी सी, ये होता वैसे थोड़ी सी स्लो आंच पे है, क्योंकि अगर ज़्यादा करेंगे तो वो जो इसमें देसी घी है उसका थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है। तो इसलिए इसको हम स्लो स्लो जो है वो गर्म करेंगे। तो ये आपके सामने जो है वो गर्म हो रहा है, ठीक है, ये देखें जी। तो आप भी पूरे पाकिस्तान से घर बैठे देसी घी, मक्खन, गुड़, शक्कर जो है वो मंगवा सकते हैं। ये देखें जी इस वक्त जोश में आ रहा है। तो ये तकरीबन 4 मिनट की वीडियो हो गई है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, लेकिन ये है कि आपको जो है वो सारा पता चल जाएगा, आपको नज़र आ जाएगा कि हम किस तरह से कितनी मेहनत से आप लोगों के लिए देसी घी तैयार करते हैं। ये जी आपको दोबारा बताते चलें कि ये जो मक्खन है ना, ये भैंस के दूध से तैयार करता खालिश मक्खन है।
تو یہ والا جو دیسی گھی تیار ہوگا یہ بھی بالکل پیور بھینس کے دودھ سے تیار کردہ ہی بنے گا۔ تو آپ بھی پورے پاکستان میں کراچی سے لے کے کشمیر تک ہمارا جو دیسی گھی ہے وہ منگوا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس شہد ہے، چھوٹی مکھی کا بڑی مکھی کا علیحدہ علیحدہ فارم میں، اور اس کے ساتھ ساتھ مکی، گندم کا آٹا، گڑ، شکر، یہ ساری پروڈکٹس جو ہیں وہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں۔ اور آپ سب لوگوں سے یہ ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ کائنڈلی جو ہے وہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور دوستوں کو شیئر کریں۔ تو جی آنچ جو ہے وہ اب ہم نے نارمل سی کر دی ہے، کیونکہ اگر زیادہ اس کو کریں تو اس کا جو ہے نا وہ خراب تھوڑا سا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے، سڑ جاتا ہے جس کو کہتے ہیں۔ تو اس لیے ہم جو ہے وہ اس کو نارمل سی جو آنچ ہوتی ہے اس پہ گرم کرتے ہیں، اور نارمل سی آنچ کی وجہ سے یہ بہترین خوشبودار ذائقے دار دیسی گھی جو ہے وہ تیار ہو جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیں جی آپ کے سامنے تیار ہو رہا ہے۔ ہم پوری محنت کے ساتھ اس کو تیار کرتے ہیں تاکہ آپ لوگوں تک خالص جو دیسی گھی ہے وہ پہنچ سکے۔ تو یہ اپنے بوائلنگ پوزیشن میں آ رہا ہے اور یہ گرم ہو رہا ہے پوری آب و تاب کے ساتھ۔ تو یہ ہم جو ہے وہ اپنے ہی آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہنجرا دیسی فوڈ کے آفس میں۔ تو ساتھ ساتھ ہم اس کا بھی ریویو آپ کو دیں گے تھوڑی دیر میں۔ تو یہ اب ہو رہا ہے، اور آپ بھی اس ویڈیو کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور دوستوں کو بتائیں کہ آپ بھی جو ہنجرا دیسی گھی کی پروڈکٹس جو ہیں ان کو استعمال کریں۔ تو یہ بوائلنگ پوزیشن میں آ رہا ہے اور تھوڑی دیر میں یہ گرم ہو جائے گا۔ تقریباً 1 سے آدھا گھنٹہ اس کو لگے گا، تو یہ بالکل تیار ہو کے فریش ہو جائے گا۔ اچھا جی، یہ دیکھیں یہ اپنی بوائلنگ پوزیشن میں آ چکا ہے۔ تو آپ جو ہے وہ اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل ابل رہا ہے، اور اسی طرح سے ہم اس کو تیار کرتے رہیں گے۔ تو آپ بھی جو ہے وہ پورے پاکستان سے ہمیں اس طرح سے آرڈر کر سکتے ہیں اور دیسی گھی جو ہے وہ منگوا سکتے ہیں۔ اچھا جی، تو یہ ہمارا دیسی گھی جو ہے یہ تیار ہو چکا ہے۔ تو کچھ دیر پہلے ہم نے آپ کو دکھایا تھا کہ یہ ہم کس طرح سے تیار کرتے ہیں، تو سارا پروسیجر ہم نے آپ کو دکھا دیا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو ساری سمجھ لگ گئی ہوگی کہ ہم کس طرح سے دیسی گھی تیار کرتے ہیں۔ تو یہ اب فائنل ہو چکا ہے، اب ہم اس کو ٹھنڈا کریں گے اور پھر اس کو ڈبوں میں پیک کر دیں گے اور آپ تک پہنچا دیں گے۔ تو آپ سب لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور جو ہے وہ ہم لائک کریں۔ تو یہ دیکھیں جی یہ بالکل ریڈی ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ پورے پاکستان میں جانے کے لیے تیار ہو چکا ہے، تو آپ آرڈر کریں، انشاءاللہ آپ کو کسی طرح کا خالص دیسی گھی پہنچائیں گے۔ اوکے جی، دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔